बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट का प्रोग्राम न्यूज़ रूम अपने फेसबुक पेज पर लाइव और मैं हूँ रुखशान मीर। दिन भर की अहम खबरें तफसीली मालूमात के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का एक और नोटिस है। पाकिस्तान ने गलती से सरहद अबूर करने वाले भारतीय शहरी को आज इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर रिहा कर दिया है। 2013 के इलेक्शन में नवाज शरीफ को फ़ौज की मदद हासिल थी, ये इल्ज़ाम लगाया है इमरान खान साहब ने। ये तमाम अहम खबरें आज अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे एक ऐसी खबर पर जिसने पाकिस्तानी मुआशरे में बढ़ते हुए करप्शन के नासूर को अयां कर दिया है, और ये खबर सुनकर आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि करप्शन, स्मगलिंग, धोखाधड़ी, एक दूसरे का गोश्त नोचना, ये सिर्फ करप्ट सियासतदान, करप्ट अफसरान नहीं करते, बल्कि हमारे मुआशरे में ऊपर से लेकर नीचे तक अब करप्शन और स्मगलिंग का ये नासूर फैल चुका है। और इसको अपनाने के लिए मनशियात के स्मगलर्स किस तरह के नित नए तरीके अपना रहे हैं, ये सुनकर आप हैरत में मुब्तला हो जाएंगे और एक मरतबा आप ये सोचने पर ज़रूर मजबूर होंगे। वाक़या है, ख़बर है लाहौर एयरपोर्ट की, जहां पर एक स्मगलर आज एहराम में हेरोइन स्मगल करने वाला था। उम्रे की अदायगी के लिए मुलजिम PIA की परवाज़ PK 759 से आज रवाना हो रहा था कि उसको हुक्काम ने रोका। तलाशी लेने के लिए मुनशियात फ़ोर्स ने उसको रोका, जो स्मगलिंग को देखती है। इंसदाद मुनशियात फ़ोर्स ने उसको रोका, उसकी चेकिंग की और उनको ये शक पड़ा कि जो एहराम ये लेकर जा रहा है उसमें इसने हेरोइन डुबोई है। टेस्ट करवाया गया एहराम का और टेस्ट में ये बात वाज़ेह हुई कि उसने अपने एहराम में हेरोइन डुबोई है, जिसकी मिकदार तकरीबन 2.5 किलो है और उसकी मालियत बनती है तकरीबन 3 करोड़। 3 करोड़ से भी ज़ायद उसकी मालियत बताई गई है। बहराम शाह इस शख्स का नाम था, इस स्मगलर का, जिसने मुसलमानों को बदनाम करने का ठेका उठा रखा है। उम्रे की अदायगी के लिए ये PIA की परवाज़ PK 759 से आज रवाना हो रहा था कि इसको हुक्काम ने रोका। इंसदाद मुनशियात फ़ोर्स ने इसकी तलाशी ली और उनको ये शक पड़ा कि इसने एहराम में हेरोइन डुबोई है। ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है जिस पर फिर एक्शन लिया गया और मुकदमे का इंदराज भी हो चुका है। ये ऐसी खबर है जिसको पढ़कर या सुनकर हर पाकिस्तानी एक दफ़ा हैरत में मुब्तला हो जाता है कि अब ये मुनशियात के स्मगलर्स, करप्शन का कारोबार करने वाले, मौत फ़रोख्त करने वाले, मौत के सौदागर अब किस तरह के नित नए तरीक़ेकार अपना रहे हैं। इस्लाम को, पाकिस्तान को बदनाम करने की कोई कसर नहीं छोड़ रहे, जिसका एक छोटा सा नमूना आज आपकी खिदमत में मैंने पेश किया है। ये लाहौर एयरपोर्ट का वाक़या है और आप ये सुनकर एक मरतबा ये सोचेंगे ज़रूर कि सिर्फ हम सियासतदानों की बात करते हैं, हम अफसरान की बात करते हैं, हम और लोगों की बात करते हैं, मगर ये जो करप्शन है पाकिस्तान में, वो सोसाइटी में किस कदर नीचे तक फैल चुकी है, ऊपर से लेकर नीचे तक, इसको किस तरह से ख़त्म किया जा सकता है, यही एक बहुत बड़ा सवाल है। आपको आज बताएं कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने एक और नोटिस ले लिया है। एक केस की समाअत करते हुए उन्होंने सवाल किया, इस्तफसार किया कि कॉलिंग कार्ड जो सार्फिन इस्तेमाल करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, जो कार्ड डलवाते हैं 100 रुपये का, उसमें 40 रुपये की कटौती क्यों होती है? 40 रुपये टैक्स काटा जाता है। किसी मोबाइल कंपनी इसको 37 रुपये काटती है, कोई मोबाइल कंपनी 38, कोई 36, 40 रुपये तक टैक्स की कटौती होती है। ये आखिर किस कानून के तहत होती है? 40 रुपये 100 रुपये के पीछे क्यों काटे जाते हैं? चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया है और अदालत ने तमाम सेलुलर यानी मोबाइल फ़ोन कंपनियां, जिसमें मोबिलिंक, यूफोन, टेलीनॉर, जोंक, तमाम कंपनियां शामिल हैं, उनको नोटिस भी भिजवा दिए हैं। इस नोटिस ने शहरियों को खुश कर दिया और सोशल मीडिया सार्फिन ने चीफ जस्टिस का इस खबर पर शुक्रिया भी अदा किया कि हम 100 रुपये का कार्ड डलवाते हैं और आते 60 रुपये, 62 रुपये, 63 रुपये आते हैं, तो गरीब शहरी ये कैसे अफोर्ड कर सकते हैं? सेलुलर कंपनियां इसकी वजह सामने लेकर आएँ। और एक रिपोर्ट में पढ़ रहा था इसी साल की 2018 की, FBI ने यह कहा है कि सेलुलर कंपनियां, मोबाइल फ़ोन कंपनियां जितना टैक्स सार्फिन से वसूल करती हैं उतना पाकिस्तान के कौमी ख़जाने में जमा नहीं करवाती, वसूल ज़्यादा करती हैं,
جمع کروانے کی مد میں، لیکن اس طرح سے اس کی ادائیگی نہیں کی جا سکتی۔ آج کی نوٹس دیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار نے، اس کا کیا جواب آئے گا، اس پر کیا فیصلہ ہوگا؟ ہم تو یہی دعا کریں گے کہ یہ ٹیکس کم ہو، شہریوں کو کوئی سکھ کا سانس ملے۔ جو 100 روپے کا کارڈ ڈلواتے ہیں مگر ان کو ملتا 60 روپے ہے، اس پر بھی ایکشن ہونا چاہیے۔ یہ تھی آج کی دوسری اہم خبر۔ اور آپ کچھ بات کرتے ہیں 2013 کے الیکشن میں نواز شریف کو فوج کی مدد حاصل تھی، یہ کہنا ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا۔ نجی ٹیلی ویژن کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں، جیو ٹی وی کے پروگرام میں انہوں نے انٹرویو میں یہ الزام عائد کیا ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو صدر ہیں میاں محمد نواز شریف پر۔ انہوں نے کہا ہے کہ 2018 کے انتخاب میں ایک بریگیڈیئر نے پنجاب میں نواز شریف کی بہت مدد کی تھی۔ نواز شریف کہتے تو مجھے فوج کا لاڈلا ہیں، مگر نواز شریف خود فوج کے لاڈلے ہیں، یہ کہنا تھا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا۔ انہوں نے اپنے انٹرویو میں مزید کہا کہ آپ نواز شریف کی سیاسی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، نواز شریف نے ہمیشہ مفادات کی سیاست کی ہے اور اب الزام مجھ پر عائد کر رہے ہیں، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ تاحال مسلم لیگ نواز کے کسی بھی رہنما نے اس عمران خان کے الزام کی تردید نہیں کی، اس پر آ کر میڈیا پر کوئی بیان نہیں دیا۔ ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی مسلم لیگ نواز کے کچھ رہنماؤں سے، مگر انہوں نے بات کرنے سے گریز کیا ہے۔ یہ کہنا ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا، جنہوں نے انٹرویو دیا ہے نجی ٹیلی ویژن کو، جو کہ ابھی نشر ہوگا کچھ دیر میں، کہ نواز شریف کو 2013 کے انتخابات میں فوج کی بڑی مدد حاصل تھی۔ الزام مجھ پر عائد کرتے ہیں، مگر 2013 کے انتخابات انہوں نے فوج کی مدد سے جیتا ہے، ایسا کہنا تھا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا۔ اب کچھ بات کرتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ بھارت پاکستان کو بدنام کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑتا۔ ایسا کہتے ہوئے اس طرح کی خبریں سوشل میڈیا پر جب ہم شیئر کرتے ہیں تو یقین کریں خوشی نہیں ہوتی، کیونکہ باہمی ہم آنکھیاں ہونی چاہیے دونوں ممالک کے درمیان۔ جو جنگ ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، جو بارڈر پر لوگ مرتے ہیں اس کو بھی ختم ہونا چاہیے۔ اس سے دونوں ممالک کا فائدہ یقیناً امن میں ہے۔ بارڈروں پر جب حالات بہتر ہوں گے تو یقیناً ملکوں کی اندرونی صورتحال بھی بہتر ہوگی۔ اگر بھارت ہمیشہ سے ہی پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑتا، خواہ اسے کوئی موقع مل جائے کسی بھی حوالے سے، جب پاکستان سے سفارتکار وہاں پر جاتے ہیں تو ان کو ہراساں کرنے کے واقعات بھی پیش آتے ہیں، یہ بھی آپ کو بتا چکے ہیں۔ اور جب پاکستانی شہری اگر کوئی سرحد عبور کر کے بھارت چلا جائے تو اس کے ساتھ بھی کیا سلوک کیا جاتا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ آج پاکستان نے غلطی سے سرحد عبور کرنے والے بھارتی شہری کو انسداد ہمدردی کی بنیاد پر رہا کر دیا ہے، اور اس شہری کا نام تھا جتندر رارجن، اور اس کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر رہا کیا گیا ہے۔ تھیلیسیمیا کے مرض میں مبتلا تھا، اس کی عمر 20 سالہ تھی، اور واہگہ بارڈر سے اس کو حکام کے حوالے کیا گیا ہے، بھارتی حکام کے۔ بھارتی شہری جتندر رارجن 2 اگست 2013 میں گھر والوں سے جھگڑے کے بعد راجستھان کے راستے غلطی سے پاکستان کی سرحد میں داخل ہوا تھا، اور پھر سے 1 سال کی سزا ہوئی تھی۔ 1 سال پاکستان کی جیل میں یہ قید رہا، کراچی کی جیل میں۔ بھارتی شہری کا یہ معاملہ پھر میڈیا پر اٹھایا گیا، اور آج پاکستان نے انسانی ہمدردی کے تحت اس کو رہا کر دیا ہے، اور یہ اب واہگہ بارڈر کراس کر کے بھارت چلا گیا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ خیر سگالی کا مظاہرہ کیا، انسانی ہمدردی کا مظاہرہ کیا، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ اس طرح کی ہمدردی کا مظاہرہ پاکستان کے جو حریف ممالک ہم کہتے ہیں بھارت، اس کی جانب سے بھی کیا جائے، اور جو تنازعات ہیں ان میں کمی آئے، مگر ایسا بدقسمتی سے ہوتا نہیں۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں جو ہم نے اپنے پروگرام نیوز روم میں شامل کی۔ تفصیل کے ساتھ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ رخشان میر کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔